she should not look like a 30 years old women. आप 30 साल के या 25 साल के अगर लग रहे हैं तो कोर्स में सर्जरी है. बानो कुत्सिया इंतहाई सादी. बेनजीर भुट्टो साहिबा बहुत सादी रहती थी. आप फातिमा जिन्ना को देखें, वो भी बड़ी सादी खातून थी. दुल्हे की माँ को दुल्हे की माँ लगना चाहिए, दुल्हन से ज्यादा तैयार नहीं होना चाहिए. अगर मरियम नवाज साहिबा अपनी एक नेचुरल लुक के ऊपर आ जाएं, अब तो उनको ट्रोल कम किया जाएगा. शेरनी की तरह आंखों में आंखें डाल के देखें, डिक्टेटर की तरह आंखों में आंखें डाल के देखें. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद. औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली. आज मैंने आपसे कोई कुरान की या दीन की बात नहीं करनी. आज मैंने आपसे एक दुनिया की बात करनी. आजकल मीडिया पर ना एक बात बहुत ज्यादा ट्रोल कर रही है. वो ये है कि मरियम नवाज बीबी ने एक वर्दी पहन ली और मेरे फाउंडेशन में जितनी खवातीन काम करती हैं वो एक नई नई बात लेकर ना मेरे सामने आ रही थी. हालांकि मैं उन्हें इतनी दफ़ा समझाती हूँ कि गिबत नहीं करनी, गिबत करने से किसी इंसान का आप नुकसान तो नहीं करते हो, अपना नुकसान कर रहे होते. लेकिन उनकी बात भी टू सम एक्सटेंट ठीक है कि चूंकि वो एक मुल्क को रिप्रेजेंट कर रही हैं तो थोड़ी सी ऐसी बातें हैं. अभी इन्होंने पहले यूनिफॉर्म पहना, उससे पहले वो किसी स्कूल में गई. मैं आपको वक्तन जो मेरी खवातीन मुझे बताती नहीं है, मैं आपसे वो शेयर करूंगी. वो किसी स्कूल में गई, वहां पर बच्चियां बेचारी शायद पेपर्स दे रही थी, तो उन्होंने कहा कि बच्चियां गैर मर्द ना आए वहां पर. एंड शी डिडंट लाइक व्हाट प्रिंसिपल सेड, शी वाज बीइंग ट्रोल्ड. फिर वो किसी घर में गई किसी खातून से राशन वगैरह का पूछने के लिए, तो उन्होंने कहा जी हमें तो बड़े धक्के खाने पड़ते हैं. अगेन शी वाज ट्रोल्ड. फिर उन्होंने किसी खातून थी जो शायद ऑफिस में काम करी थी, मैंने इतना नहीं देखा, पुरानी बातें हैं, उनका दुपट्टा उन्होंने ठीक किया. हालांकि शरन दुपट्टा तो हमारा ऐसा नहीं है ना. शरई दुपट्टा तो मैं भी कभी कभार नहीं लेती हूँ. शरई दुपट्टा ऐसा है कि सिर्फ चेहरा नजर आए. इस्लाम में सिर्फ चेहरा खुला करने की इजाजत है. उनको दोबारा ट्रोल किया गया. वो जो अच्छा काम भी करती हैं लोग उसका मजाक उड़ाते हैं. तो उसकी वजूहात आप सारी सक्सेसफुल वुमेन देखें, पाकिस्तान की देखें, पाकिस्तान से बाहर की देखें, जिनके नाम इस वक्त मेरे ध्यान में आ रहे हैं. बानो कुत्सिया इंतहाई सादी खातून. अगर हम पॉलिटिकली भी देखें तो बेनजीर भुट्टो साहिबा बहुत सादी रहती थी. उनका एक ही हेयर स्टाइल होता था, वो सादे से कपड़े पहनती थी, उनका मेकअप बड़ा नॉर्मल होता था. उनकी कोई मैं इसको नहीं कहना चाह रही, एस्थेटिकली उन्होंने अपने चेहरे को चेंज नहीं किया हुआ था. आप फातिमा जिन्ना को देखें, वो भी बड़ी सादी खातून थी. आप चलो यहाँ से इंदिरा गांधी को देख लें, इंडिया में आप चले जाएं, सादी खातून. हालांकि आई डोंट लाइक दैट वुमन, आई रियली रिसेंट हर फॉर हर स्टैंड्स इन गजा, बट हिलरी क्लिंटन भी बहुत डिसेंट और सादी रहती है. दो चार चीजें जो हमने देखनी है मरियम नवाज साहिबा में, वो ये है कि उम्र एक हकीकत है. हर इंसान ने बुढ़ा होना है, मैंने भी होना है. और कहते हैं ना कि टू एज ग्रेसफुली, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड. बुजुर्ग होने में हमारी बल्कि अच्छाइयाँ हैं. अब कोई खातून अगर वो 55 या 60 साल की हैं, चलो बहुत अगर हम एग्जेजरेट कर लें तो वो 50 साल की हैं, विच इज़ ऑफ कोर्स मुझे ऐसा नहीं लगता. मुझे लगता है कि उनकी एज 55 to 60 है, बट मुझे गुनाह होगा अगर मैं गलत कह रही हूँ, अल्लाह मुझे माफ़ करे. तो शी शुड नॉट लुक लाइक अ 30 years old women, बिकॉज ये एक ह्यूमनली पॉसिबिलिटी ही नहीं है. जब आपकी उम्र 50 साल से ऊपर की हो जाती है तो आप 30 साल के या 25 साल के अगर लग रहे हैं तो कोर्स में सर्जरी है. दूसरी बात, ये मैं आपको बताऊं, मैं एक आर्टिस्ट हूँ, मैंने उनका पोर्ट्रेट भी बनाया. जो उनकी भवें हैं ना, जो उनकी आईब्रोज हैं, वो उसको बहुत ज़्यादा डार्क और पेंटेड रखती हैं. मुझे नहीं पता वो आर्टिफिशियल हैं कि वो नेचुरल हैं. अगर वो उसको नेचुरल कर दें, अगर मरियम नवाज साहिबा अपनी एक नेचुरल लुक के ऊपर आ जाएं, अपनी एज के साथ, टू एज ग्रेसफुली के ऊपर अगर उस फ्रेज के ऊपर आ जाएं तो उनको ट्रोल कम किया जाएगा. आपकी बॉडी लैंग्वेज, आपके ड्रेसिंग सेंस, आपके देखने का अंदाज, इस सारों के अंदर एक शराफत और एक ग्रेस होनी चाहिए. कोई भी खातून अगर अपनी उम्र को छुपाने के लिए यंगस्टर्स की तरह की सर्जरीज कराएंगी या मेकअप करेंगी या कपड़े पहनेंगी या ऐसे ऐसे हाथ करेंगी, तो वो चाहे इस दुनिया की मलका क्यों ना हो, उसको ट्रोल किया जाएगा. ये दुनिया है भाई, किसी को नहीं जीने देती. और स्पेशली लोगों को लीडर क्या होता है, जिसने बाकी खवातीन को लीड करना है. और इस्लाम तो दर्द ही सिंपलिसिटी का देता है. अब मैं आपको बता रही हूँ कि अभी आपको पता नहीं मेरे कपड़े नजर आ रहे हैं कि नहीं आ रहे. आप ये मेरे कपड़े देख रहे हैं, हमने बहुत सारी वीडियोस में देखे. ये वो अबाया है जिसके ऊपर मैं एक दफा कुरान लिख रही थी तो उसकी स्याही गिर गई थी. मैंने इसको नहीं हटाया. मैं इस अबाए को आज भी धो के पाक साफ कपड़े पहनती हूँ. मुझे पाक साफ रहने का, बावजूद रहने का बहुत शौक है. लेकिन ये
میری پرسنالٹی کو کم نہیں کرتا. یہ میرے اندر کے کیلیگرافر کو، آرٹسٹ کو، قرآن پڑھنے والی کو یا حمد و نعت پڑھنے والی کو کم نہیں کرتا. مجھے بہت مہنگے کپڑوں کی یہ چوڑیاں آپ نے اکثر مجھے دیکھا ہوگا، یہ 20 روپے درجن ملتی ہیں. میں نے اس سے مہنگی چوڑیاں کبھی نہیں پہنی. یہ شاید تھوڑی سی مہنگی ہوں گی، مجھے میری ٹیچرز نے گفٹ کی ہیں. اگر آپ سادگی کو اپنا لیں گی نا مریم بی بی، تو لوگ آپ کی عزت کریں گے. جب آپ صفدر بھائی کی شادی کے اوپر آپ نے کپڑے، میک اپ، جیولری دلہن کی طرح کی، ٹھیک ہے، دلہے کی ماں کو دلہے کی ماں لگنا چاہیے، دلہن سے زیادہ تیار نہیں ہونا چاہیے. اس سے ایک تو دلہن کی دل آزاری ہوتی ہے، دوسرا لوگ تو اس وقت سے ٹرول کرنا آپ کو شروع ہوئے ہوئے. یو ریئلی نیڈ ٹو چینج یور گیٹ اپ. آپ اسلامک ممالک کی سربراہان کو دیکھیں یا ان کی بیویوں کو دیکھیں، ان کے سربراہ کی وائفز کو دیکھیں کہ ایران کی وہ جو بیوی ہیں وہ کیسے رہتی ہیں، یا سعودیہ میں جو خواتین ہیں وہ کیسے رہتی ہیں. اگر اتنا پردہ نہیں کرنا تو شرعن اسلام میں کچھ چہرہ کھلا رکھنا جائز ہے. بٹ میرے بھی بال نظر آتے ہیں، میں آپ کو کوئی ایسی بات نہیں کہوں گی جو میں خود نہیں کرتی ہوں. لیکن ڈیسنسی، آئی لینگویج، آنکھیں، ہم جب مجھے یاد ہے نور جہاں کے جب ہمیں ایکٹنگ کرنی تھی نا، ہم آنکھیں نیم وا رکھتے تھے. رانگ. آنکھیں ایسے شیرنی کی طرح آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھیں، ڈکٹیٹر کی طرح آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھیں، ایک عزت دار مہذب خاتون کی طرح آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھیں کہ کوئی بندہ آپ کے بارے میں کوئی بری بات نہ سوچے. اگر آپ اپنی آنکھیں نیم وا کر کے ایسے ایسے کر کے دیکھیں گی تو لوگ آپ کو باتیں کریں گے. میں کسی بھی خاتون کے خلاف نہیں ہوں، میں غرور کے خلاف ہوں. مجھے ایسے لگتا ہے کہ جب آپ کسی کو غرور کرتا ہوا دیکھیں نا تو ایک بات سوچ لیا کریں، وہ جتنے مرضی مہنگی گاڑی میں ہو، اس بیوی نے جتنے مرضی مہنگے کپڑے پہنے ہوں، مہنگا اس کے پاس بیگ ہو، جوتے ہوں، اس کے جسم نے نا مٹی میں گلنا ہے، اس کو کیڑوں نے کھانا ہے. وہ اپنی قبر کو سنگ مرمر کا نہیں بنوا سکتی، یا مصر کی طرح اپنی کو ممیاں نہیں بنوا سکتی ہیں. ہر انسان کا اینڈ جو ہے وہ قبر ہے. میرا مقصد اس میں کسی کو نیچا دکھانا نہیں ہے. آپ یقین کریں کہ مجھے دنیا میں سب سے ہلکی ذات، سب سے عاجز، کیڑے مکوڑے جیسی ذات جو ہے نا وہ صرف اپنی خود کی لگتی ہے. باقی سب لوگ مجھے بہت بہت اوپر لگتے ہیں. یہ صرف یہ ہے کہ اگر میرا کچھ کہنے سے کسی کا بھلا ہو جائے، اور اس کو پلیز نیگیٹو مت لیں، نیگیٹو ٹرولنگ مت کریں، ان کے بارے میں نیگیٹو بات مت کریں، نیگیٹو مت لکھیں، ان کو سمجھائیں. ان کا جو میڈیا سیل ہے وہ ان کو طریقے بتائے کہ آپ نے دیکھیں ان کے چچا کو، شہباز شریف صاحب کو اسی لیے ٹرول کیا جاتا تھا کہ وہ تھوڑا سا ایکٹنگ سارٹ آف چیزیں کرتے تھے. اگر آپ بھی یہ کریں گی تو آپ کو بھی ٹرول کیا جائے گا. آپ ہماری آپ ہماری منتخب وزیر اعلیٰ ہیں، جس نے بھی آپ کا انتخاب کیا ہے، منتخب تو جس نے بھی انتخاب کیا، آپ ہماری وزیر اعلیٰ ہیں. تو ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ آپ کو اس پوری دنیا میں عزت دلوائے، اور وہ کوئی نہیں کر سکتا، وہ آپ خود کر سکتی ہیں. فالو یور ایج، فالو یور گریس. صرف یونیفارم پہن لینا یا وائی فائی سستا کر دینا آپ کی مشکلات کا حل نہیں ہے. آپ نے اگر لوگوں کی مدد کرنی ہے، میری فاؤنڈیشن میں آئے، میں آپ کو ہزاروں عورتیں دکھاؤں گی. بھیک نہیں مانگتی، محنت مانگتی ہیں، کام مانگتی ہیں. میں تو جتنی اللہ نے ہمت دی ہے میں کرتی ہوں. وہ کام مانگتی ہیں. جو بچے ہیں جو یہاں پہ پڑھ رہے ہیں، آپ آ کر دیکھیں ان کے گھر کے حالات. ان کو گھر میں کھانا نہیں ملتا، اسکول میں کھانا ملتا ہے. کیونکہ میری فاؤنڈیشن جو ہے وہ سیلف فائنینسڈ ہے، تو میں جن لوگوں کی مدد کرتی ہوں وہ دوسری فاؤنڈیشن والے ان کی مدد نہیں کرتے. میں کسی فاؤنڈیشن میں نہیں بھیجوں گی آپ کو، ان علاقوں میں بھیجوں گی. ان علاقوں میں جائیں، کیمرے بند کر کے جائیں. میں اپنی فاؤنڈیشن کا آپ کو شاید 5% بھی نہیں دکھاتی جو اللہ میرے وسیلے سے لوگوں کے کام کراتا ہے. اور جو میں 5% دکھاتی ہوں وہ اس لیے کیونکہ قرآن پاک میں لکھا ہوا ہے کہ دکھا کے بھی کرو اور چھپا کے بھی کرو، لیکن ان لوگوں کی مدد کرو جو واقعی مدد، جن کو بہت ضرورت ہے، جو چمٹ چمٹ کے سوال نہیں کرتے. اگر آپ کو اور آپ کے میڈیا سیل کو ایسے لوگوں کی ضرورت ہے، پلیز کانٹیکٹ می. آئی ہیو اے ہیوج لسٹ. آپ ان کو فالو کریں اور میں آپ کی تعریفیں کروں گی. میرے بڑے ملینز میں فالوورز ہیں ہر پیجز کے اوپر، ہر پلیٹ فارم کے اوپر. انشاءاللہ میں آپ کے بارے میں اچھا کہوں گی، لیکن پلیز سیلف پروموشن نہیں، پاکستان کی ترقی کے لیے کچھ کریں. جزاک اللہ خیر.